अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप में से तकरीबन सभी व्हाट्सअप का इस्तेमाल तो करते ही होंगे, मगर व्हाट्सअप के अंदर कुछ ऐसी खामियां हैं या कमियां हैं जिसकी वजह से आप कोशिश करते होंगे कि आपको उसका नेमुल बदल मिल जाए। गुज़िश्ता 1 साल पहले व्हाट्सअप ने अपनी पॉलिसीज़ के अंदर कुछ ऐसी तब्दीलियां करी थी कि जिसके बायस वो अपने यूज़र्स की बुनियादी मालूमात बल्कि बहुत सारी मुकम्मल मालूमात थर्ड पार्टी ऐप्स को देने लग गया था। मज़कूरा सूरत हाल के बाद बहुत से लोगों ने परेशान होकर व्हाट्सअप का नेमुल बदल इसका इस्तेमाल शुरू कर दिया था और उस इस्तेमाल के अंदर उनको 2 ऑप्शन मिले थे। एक ऑप्शन मिला था टेलीग्राम ऐप का और दूसरा सिग्नल ऐप का। कसीर तादाद में लोगों ने टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके इस्तेमाल की, मगर फिर वो वापस व्हाट्सएप की तरफ इसलिए आ गए थे जब उन्हें देखा गया अक्सर यूज़र उनके जो जान पहचान के लोग हैं या जो उनके हल्का अहबाब के लोग हैं वो व्हाट्सएप पर ही थे, टेलीग्राम पर नहीं आए थे। हालांकि टेलीग्राम बड़ी बेहतरीन ऐप है व्हाट्सएप के मुकाबले में, मगर फिर लोग वापस व्हाट्सएप ही तरफ चले गए थे। टेलीग्राम ने गुज़िश्ता दिनों 8 दिसंबर 2021 को एक बल्कि बहुत से ऐसे जदीद फीचर्स मुतारिफ कराए जो आपकी सिक्योरिटी और प्राइवेसी के लिहाज से बेहतरीन है। इन फीचर्स के तहत अब कोई भी फ़र्द आपके वॉइस मैसेज, चैट मैसेज, तहरीरी मैसेजेस को आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना किसी को फॉरवर्ड कर सकता है, ना सेव कर सकता है, ना उसका स्क्रीनशॉट ले सकता है। मज़कूरा ख़ुसूसियात व्हाट्सएप के अंदर आपको नहीं मिलती हैं। तो इस फीचर्स के ज़रिए टेलीग्राम ने आपको ये सहूलत दे दी है कि आपके चैट जो है काफ़ी हद तक सिक्योर और प्राइवेसी के हामिल हो गई है। अब कोई भी फ़र्द आपके भेजे हुए वॉइस मैसेजेस को या किसी भी किस्म के मैसेजेस को आगे किसी को फॉरवर्ड नहीं कर सकता, आगे किसी को भेज नहीं सकता, ना सेव कर सकता है, ना उसका स्क्रीनशॉट ले सकता है और ना कॉपी कर सकता है। मज़कूरा ऑप्शन को इस्तेमाल करने के लिए तरीक़ेकार ऐसा है कि आप टेलीग्राम ऐप को जब इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर ग्रुप्स का एक ऑप्शन होता है जो जैसे मिसाल के तौर पे आपने अपनी फैमिली का एक ग्रुप बनाया हुआ है जिसमें फैमिली 1 के नाम से आपने उन्वान दिया हुआ है, तो आप जैसे ही टेलीग्राम को ऑन करेंगे या उसका इस्तेमाल करेंगे तो उसके अंदर आप ग्रुप्स उस मतलूबा ग्रुप के आइकन के ऊपर या जहाँ ग्रुप फैमिली 1 लिखा हुआ होगा उस पर क्लिक कर दीजिएगा। फैमिली 1 पे क्लिक करने के बाद आपको अगली स्क्रीन पे 3 डॉट्स से पहले ऊपर सबसे ऊपर की जानिब राइट साइड की तरफ एक पेन का निशान मिलेगा, कलम का निशान मिलेगा जो एडिट का निशान होता है। उस पर आप क्लिक करेंगे तो फिर थोड़ा सा नीचे आप देखेंगे स्क्रॉल करके तो आपको ग्रुप डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ नज़र आएगा। ग्रुप डिस्क्रिप्शन में जाके आप क्लिक कर दें और फिर थोड़ा उसके नीचे जाएंगे तो आपको उसमें लिखा होगा कंटेंट सिक्योर या प्रोटेक्ट योर कॉन्टैक्ट, इस तरह की कुछ चीज़ लिखी होगी। आप उस पर क्लिक कर देंगे तो उसके बाद मज़कूरा ग्रुप के अंदर कोई भी आपका मैसेज भेजा हुआ होगा, चाहे वो वॉइस हो या तहरीरी हो या कोई इमेज हो या किसी भी किस्म का मैसेज होगा, वो कोई और बंदा उसको ना तो आगे फॉरवर्ड कर सकेगा, ना उसको सेव कर सकेगा, ना उसकी कॉपी कर सकेगा और ना ही उसका स्क्रीनशॉट ले सकेगा। ये सहूलत जो है आपको प्राइवेट ग्रुप्स या प्राइवेट चैनल्स के अंदर मिलती है। अगर आपने पब्लिक ग्रुप बनाया हुआ है या पब्लिक चैनल बनाया हुआ है तो उसमें गालिबन ये सहूलत आपको नहीं मिलेगी। अच्छा, और टेलीग्राम ने इससे पहले ऑटो डिलीट का ऑप्शन तो दिया है, वही है, उसका तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आपका मैसेज अगला बंदा रीड कर ले और उसके फौरी बाद वो डिलीट हो जाए तो उसका भी तरीक़ेकार है। उसमें होता ये है कि आप सीक्रेट चैट का ऑप्शन मुंतखब करते हैं, जिस फ़र्द से गुफ्तगू करना चाहते हैं तो वो फ़र्द आपके सीक्रेट चैट को जैसे एक्सेप्ट करता है तो आप अपने मैसेज को भेजते हैं उस फ़र्द को और उसमें एक ऑप्शन टाइमर का लगा देते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आप किसी को मैसेज भेजना और चाहते हैं कि 2 सेकंड्स के बाद वो मैसेज ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाए जब वो फ़र्द पढ़ ले, तो जैसे आपका मैसेज उस फ़र्द तक पहुंचेगा तो वो जैसे ही वो मैसेज पढ़ेगा उसके 2 सेकंड के बाद वो ऑटोमेटिकली मैसेज खुद ब खुद डिलीट हो जाएगा। इसमें आप टाइमर अपनी मर्ज़ी का लगा सकते हैं। गुज़िश्ता दिनों व्हाट्सएप ने भी कुछ इस किस्म की चीज़ देने की कोशिश करी मगर वो कामयाब नहीं हुआ। उसने ऑटो डिलीट का ऑप्शन तो दिया है मैसेज के हवाले से, मगर उसमें उसने 24 आवर्स का ऑप्शन दिया है टाइमर के तौर पे और 7 डेज़ का और 90 डेज़ का दिया है जो कि नाकाफ़ी है। टेलीग्राम के अंदर ये बात कमाल की है कि इसके अंदर आप अपनी मर्ज़ी का चंद सेकंड से लेकर चंद मिनट या चंद घंटे या जिस दौरान का आप चाहें टाइमर लगा सकते हैं। उसमें आपका मैसेज भेजे जाने या रिसीव होने के फौरी बाद या मतलूबा दौरानी के फौरी बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा।
ٹیلی گرام ایپ سمجھ لیں آپ کار یوز کر رہے ہیں اور واٹس ایپ اگر آپ استعمال کر رہے ہیں تو سمجھ لیں آپ بائک استعمال کر رہے ہیں. تو جو فیچرز ٹیلی گرام ایپ دیتی ہے وہ میرا خیال ہے کہ واٹس ایپ اس کا 50% بھی نہیں دے پاتا، مگر چونکہ لوگوں کی کثیر تعداد پہلے سے آلریڈی واٹس ایپ یوز کر رہی ہے اس لیے لوگ مجبوراً واٹس ایپ کی طرف ہی رہتے ہیں. مگر آہستہ آہستہ لوگوں کا رجحان ٹیلی گرام کی طرف ہو رہا ہے کیونکہ ٹیلی گرام میں جو بنیادی فیچرز ہیں اور جدید فیچرز وہ متعارف کراتا رہتا ہے وہ اس کا کوئی نعم البدل فی الحال نہیں مل رہا. تو میرا بھی مشورہ اپنے دوستوں کو یہی ہوگا، جو سننے والے سامعین ہیں ان سب کو یہ مشورہ ہوگا کہ وہ ٹیلی گرام ایپ کو ضرور استعمال کریں، اس کے فیچرز کو استعمال کریں اور اس کی پرائیویسی اور سیکیورٹی فیچرز دیکھیں، آپ کو یقیناً پسند آئیں گے. اس حوالے سے اگر آپ کو کوئی سوال کرنا ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹ سیکشن میں، یا میرے واٹس ایپ اور ٹیلی گرام نمبر پہ بھی آپ میسیج کر کے پوچھ سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 0321296002. میں نے اپنے چینل پہ ایک پلے لسٹ بنا دی ہے جس میں واٹس ایپ اور ٹیلی گرام کی بنیادی یا جدید جیسے جیسے نئے فیچرز متعارف ہوتے ہیں وہ میں آپ کو بر وقت مہیا کر سکوں. تو اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے اور بیل آئکن پہ بھی نوٹیفیکیشن آئکن پہ بھی کلک کر لیں گے تو آپ کو میرے اس قسم کی ویڈیوز بر وقت مل سکیں گی. اور اگر آپ کو یہ میری دی گئی معلومات مفید لگ رہی ہیں یا آپ کو پسند آئی ہیں تو آپ لائک بھی کر سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی معلومات زیادہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ ٹیلی گرام کی طرف زیادہ سے زیادہ آئیں تو پھر میرے اس آڈیو ویڈیو کو آگے اپنی سوشل میڈیا پہ واٹس ایپ پہ انسٹاگرام پہ فیس بک پہ یا جہاں جہاں آپ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں سب جگہ پہ فارورڈ کر دیں، شیئر کر دیں اور لوگوں تک پہنچائیں. اس سے لوگوں کو اپنے میسیجز سیکیور کرنے کا موقع ملے گا اور ان کی پرائیویسی بھی سیکیور ہو سکتی ہے. اس میں ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ اگر کوئی فرد جیسے آپ نے اپنے میسیج کا آپشن تک منتخب کر دیا کہ کوئی آپ کے میسیج وائس میسیج فارورڈ نہیں کر سکتا یا چیٹ میسیج فارورڈ نہیں کر سکتا، مگر ایسا بھی پاسبل ہے کہ اگلا انسان جو ہے آپ کا وائس میسیج سنے اور دوسرے موبائل سے اس کو ریکارڈ کر لے، اور یہ بھی پاسبل ہے کہ وہ آپ کے اسکرین شاٹ لینے کے بجائے دوسرے موبائل سے آپ کے لکھے ہوئے تحریر کردہ میسیج کی ایک تصویر لے لیں، مگر ایسا بہت کم لوگ کر پاتے ہیں. 90% کے معاملات کے اندر ایسا نہیں ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی جو آپشنز ٹیلی گرام نے دیے ہیں سیکیور کرنے کے آپ کی پرائیویسی کو تو وہ کافی حد تک کارآمد ہیں. آپ ان کو یوز کریں گے تو آپ کی بہت سی پرائیویسی اور جس کو آپ میسیج بھیجنا چاہتے ہیں وہ میسیج اس تک ہی ریسیو ہوا، کسی تھرڈ پرسن کو یا اناتھورائز پرسن کو نہیں جائے گا. پاکستان میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب برے صغیر میں یا پاکستان میں یہ رجحان زیادہ پایا جاتا ہے کہ اگر آپ نے ایک فیملی گروپ بنایا ہوا اور اس میں کوئی وائس نوٹ بھیجا ہے، وائس میسیج بھیجا ہے، تو اسی میں سے کوئی فیملی ممبر آپ کا وائس میسیج اٹھا کے کسی تھرڈ پرسن کو آگے فارورڈ کر دیتا ہے، جس سے آپ کو اکثر و بیشتر یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی پرائیویسی میں خلل پڑا ہے. آپ نے میسیج فیملی ممبرس کے لیے بھیجا تھا اور وہ آگے کہیں اور چلا گیا، جس سے آپ کو پریشانی کا سامنا ہوتا ہے. تو ٹیلی گرام آپ کو اس چیزوں سے یا اس قسم کی چیزوں سے بچنے کی سہولت فراہم کر رہا ہے. تو میرا مشورہ اور میری تجویز تو یہی ہے کہ آپ ٹیلی گرام ضرور انسٹال کر کے استعمال کریں. اس کے جیسے جیسے آپ فیچرز دیکھیں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ اب تک کیوں ٹیلی گرام استعمال نہیں کرتے تھے. تو اس قسم کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے چینلز کے اوپر آتے رہیے، اس کو دیکھیے اور ایک ویڈیو کو اگر سمجھ نہیں آئے تو اس کو بار بار دیکھیے، اس کو آپ کو یقیناً بہت سی بہترین چیزیں سمجھ آئیں گی. اگلی قسط تک کے لیے پھر مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.